वतिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नासी, और ये मिसालें हैं उन्हें बयान करते हैं हम लोगों के लिए, उन्हें बयान करते हैं हम लोगों के लिए। तिलका आयतुल्लाहि नतलुहा अलैका बिलहक़्क़ि व इन्नका लमिनल मुरसलीन, ये आयत है अल्लाह की, हम पढ़ते हैं उसे आप पर हक़ के साथ, और बेशक आप अलबत्ता रसूलों में से है। तिलका हुदूदुल्लाहि व मन युतिल्लाह व रसूलहु युदखिलहु जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीन फ़ीहा व ज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम। ये अल्लाह की हुदूद है, और जो इत्यात करता है अल्लाह और उसके रसूल का, यहाँ पर व रसूलहु उसके रसूल का ये वाहिद है, यदखुलुहु वो दाखिल करेगा उससे जन्नतों में, तजरी बहती है जिसके नीचे नहरें, खालिदीन फ़ीहा उसमें वो हमेशा रहने वाले हैं, और ये बड़ी कामयाबी है। वज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बड़ी कामयाबी है। वज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, और यही बड़ी कामयाबी है। इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फ़अबुदूहु हाज़ा सिरातुल मुस्तक़ीम। बेशक अल्लाह मेरा रब है और तुम्हारा रब है, बस इबादत करो उसकी, इबादत करो और उसकी, यही सीधा रास्ता है। हाज़ा सिरातुल मुस्तक़ीम, यही सीधा रास्ता है। हाज़ा बयानुन लिन्नासी व हुदन व मौइज़ातुल लिलमुत्तक़ीन, ये बयान है लोगों के लिए और हिदायत है और नसीहत है मुत्तक़ियों के लिए। फ़लम्मा जन्ना अलैहिल लैलु रअा कौकबन क़ाला हाज़ि रब्बी फ़लम्मा अफ़ला क़ाला ला उहिब्बुल आफ़लीन। बस जब तारीकी छा गई उस पर रात को, उसने देखा सितारा, उसने कहा ये मेरा रब है। बस जब वो डूब गया उसने कहा नहीं, मैं डूबने वालों को मोहब्बत करता। फ़लम्मा रअल क़मरा बाज़िग़न क़ाला हाज़ा रब्बी फ़लम्मा अफ़ला क़ाला लइल्लम यहदीनी रब्बी लअकूनन्ना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। फिर जब उसने देखा चाँद चमकता हुआ उसने कहा ये मेरा रब है। बस जब वो डूब गया उसने कहा अलबत्ता अगर नहीं हिदायत देता मुझे मेरा रब, अलबत्ता मैं ज़रूर हो जाता गुमराह कौम में से। फ़लम्मा रअा अश-शम्सा बाज़िग़तन क़ाला हाज़ा रब्बी हाज़ा अकबरु। फिर जब उसने देखा सूरज चमकता हुआ उसने कहा ये मेरा रब है सबसे बड़ा। फ़लम्मा अफ़लत क़ाला या क़ौमी इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। बस जब वो डूब गया उसने कहा ऐ मेरी कौम, बेशक मैं बरी हूँ उससे जो तुम शिर्क करते हो। वयक़ूलूना मता हाज़ल वादु इन कुन्तुम सादिक़ीन, और वो कहते हैं कब ये वादा पूरा होगा अगर हो तुम सच्चे। फ़लम्मा जाअहुमुल हक़्क़ु मिन इंदिना क़ालू इन्ना हाज़ा लसिह्रुम मुबीन। बस जब आया उनके पास हक़ हमारे पास से, उन्होंने कहा बेशक ये अलबत्ता खुला जादू है, बेशक ये अलबत्ता खुला जादू है जी। वलक़द सरफ़ना फ़ी हाज़िल क़ुरआनि लिन्नासि मिन कुल्लिन मसलिन, और अलबत्ता यकीनन हमने फेर कर बयान किया ये कुरान में लोगों के लिए हर तरह की मिसाल से। क़ाला हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिका, उसने कहा ये जुदाई मेरे और आपके दरमियान। क़ाला हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी, उसने कहा ये रहमत है मेरे रब से। क़ालू मन फ़अला हाज़ा बिआलिआतिना इन्नहु लमिनज़ ज़ालिमीन, उन्होंने कहा
انہوں نے کہا کس نے کیا یہ بِآلَائِنَا ہمارے معبودوں کے ساتھ، بے شک وہ ضرور ظالموں میں سے ہے۔ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ، اور کھاؤ تم دونوں اس میں سے کھلم کھلا جہاں سے تم دونوں چاہو، اور مت تم قریب جانا اس درخت کے، پس تم ہو جاؤ گے ظالموں میں سے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُولُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا، اور جب ہم نے کہا داخل ہو جاؤ اس بستی میں، پس کھاؤ اس میں سے جہاں سے تم چاہو، بافراغت یعنی کھلم کھلا، آزادی سے۔ وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ، اور لکھ ہمارے لیے اس دنیا میں نیکی اور آخرت میں۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ، اور جب کہا گیا ان سے رہو اس بستی میں اور کھاؤ اس میں سے جہاں سے تم چاہو۔ هَٰذِهِ نَاقَةُ اللَّهِ لَكُمْ آیَةً، یہ اللہ کی اونٹنی ہے تمہارے لیے ایک نشانی۔ قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ، کہہ دیجئے یہ میرا راستہ ہے، میں بلاتا ہوں اللہ کی طرف۔ قَالَ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ ضَيْفِي فَلَا تَفْضَحُونِی، اس نے کہا بے شک یہ میرے مہمان ہیں، پس نہیں رسوا کرنا مجھے۔ تفضحونی کا ترجمہ، یا جو نون کے نیچے زیر ہے تو اس کا ترجمہ ہے مجھے، مطلب یہاں پر ترجمہ ہو رہا ہے مجھے مت تم رسوا کرنا مجھے۔ هَٰؤُلَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِم بِسُلْطَانٍ، یہ ہماری قوم ہے، انہوں نے بنا لیا اس کے سوا کئی معبود، کیوں نہیں وہ لے کر آتے ان پر کوئی دلیل۔ لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله، نہ وہ نقصان دے گا انہیں اور نہ وہ نفع دے گا انہیں، وہ کہتے ہیں یہ شفاعتی ہوگے، مطلب سفارش کرنے والے ہوں گے ہمارے اللہ کے پاس، یہ ہمارے سفارش کرنے والے ہوں گے اللہ کے پاس، شفاعتی ہوگے اللہ کے پاس۔ قَالَ هَٰؤُلَاءِ بَنَاتِی إِن كُنتُم فَاعِلِینَ، اس نے کہا یہ میری بیٹیاں ہیں اگر ہو تم کرنے والے۔ أُولَٰئِکَ عَلَىٰ هُدًى مِّن رَّبِّهِمْ وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی وہ لوگ ہیں ہدایت پر اپنے رب کی طرف آپ لوگ بریکٹ میں لکھ لیجئے، اپنے رب کی طرف سے بریکٹ میں لکھ سکتے اپنے رب سے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، لوگ ہیں ہدایت پر اپنے رب سے، اور یہی لوگ ہیں فلاح پانے والے۔ یہ پہلے بھی آیت آ چکی ہے۔ أُولَٰئِکَ الَّذِینَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْہُدىٰ فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ وَمَا كَانُوا مُہْتَدِینَ، یہی لوگ ہیں جنہوں نے خرید لی گمراہی ہدایت کے بدلے، پس نہ فائدہ پہنچایا ان کی تجارت نے، اور نہ وہ سب ہدایت پانے والے ہوئے۔ وَالَّذِینَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآیَاتِنَا أُولَٰئِکَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِیہَا خَالِدُونَ، اور جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیتوں کو، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ ہیں آگ والے، ہم فیہا خالدون، وہ سب اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنۃ هم فیہا خالدون، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، یہی لوگ ہیں جنت والے، ہم فیہا خالدون، وہ سب اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔
उलाइक लज़ीना इश्तरौल हयातिद दुनिया बिल आखिरति फला युखफ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब वला हुम युनसरून। यही वो लोग हैं जिन्होंने ख़रीदी दुनियावी ज़िंदगी आखिरत के बदले, बस नहीं वो हल्का किया जाएगा उनसे अज़ाब और नहीं वो मदद किए जाएंगे। युनसरून ये अतीन का रिंगलेटर है, युखफ़फ़ु भी ये भी वही है। अल्लज़ीना आतैनल किताबा यतलूनहु हक़्क़ तिलावतिही उलाइका युमिनूना बिही। वो लोग जो हमने दी किताब उन्हें वो तिलावत करते हैं उसकी हक। यहाँ पर जैसे आप ब्रैकेट में लिख लेंगे जैसे उसका हक, ऐसा भी बोल सकते हैं, मगर जैसे को ब्रैकेट में लिखिए, हक उसकी तिलावत का। यही वो सब ईमान लाते हैं उस पर। इसको रवान की तर्जुमा, वो लोग जो हमने दी किताब उन्हें वो तिलावत करते हैं उसकी हक, जैसे उसका हक उसकी तिलावत का। यही वो सब ईमान लाते हैं उस पर।